लाख रुपया 2 लाख रुपए किधर से लाएगा हम लोग? पाकिस्तान को IMF वर्ल्ड बैंक कर्जा देता है तो ये कोई हमसे मदद थोड़ी कर रहा है। जब बच्चा जमना है ना अभी तक उसके भी टैक्स लग गया। आप तो हैं गुलाम, आप उनकी मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं कर सकते। आटा चीनी पत्ती में सस्ताई नहीं हुई, मछलियाँ महंगी हुई, गरीब दर बदर। हुक्मरानों की करप्शन के हमारी अगली जनरेशन क्यों पैसे दे? पेट भरने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। जो जॉब मिल नहीं रही तो चोरी करनी पड़ेगी। पाकिस्तान 30 साल से मुसलसल बैंकरप्ट। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हर पाकिस्तानी 1 लाख रुपए से ज़ायद का मकरूज़ है, चाहे वो मज़दूर हो जिसे कई रोज़ से मज़दूरी ना मिली हो और उसके बच्चे मजबूर हो गए हों भूखा सोने के लिए, या वो भूखे सोने वाले बच्चे ही क्यों ना हों, वो भी 1 लाख रुपए के मकरूज़ हैं। पाकिस्तान का कोई वेल्डर हो या टेलर हो जो पहले ही बिजली के बहरान की वजह से अपना बिजनेस तबाह कर चुका है, या कोई ऐसा किसान हो जो खाद स्प्रे की कीमतें और उनके ऊपर लगे सूद को अदा करने में जिसकी सारी ज़िंदगी सर्फ हो गई हो, वो भी 1-1 लाख रुपए के मजदूर हैं। कोई सफ़ेद पोश टीचर ही क्यों ना हो जिसकी तनख्वाह 20 तारीख से पहले ख़त्म हो जाती है, या कोई आला तालीम याफ्ता बेरोज़गार क्यों ना हो जो रोज़गार न मिलने पर नशे का आदी हो गया हो। हर पाकिस्तानी 1 लाख रुपए का मकरूज़ है, जबकि इसी पाकिस्तान के रीजन के अंदर एक और मुल्क है जापान, उसका हर पैदा होने वाला बच्चा 1 लाख रुपए का हकदार हो जाता है। इदारे कर्ज क्यों देते हैं, मुमालिक कर्ज का इस्तेमाल कैसे करते हैं, इसके अलावा हम बात करेंगे कि गरीब मुमालिक जिन मकासद के लिए कर्ज हासिल करते हैं क्या वो उन मकासद पर इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान में हासिल शुदा कर्ज तरक्याती कामों पर इस्तेमाल होता है या हुक्मरानों की अयाशियों पर। क्या पाकिस्तान कभी डेट फ्री पाकिस्तान, कर्ज से ख़त्म होकर पाकिस्तान बन पाएगा, डेट फ्री पाकिस्तान बन पाएगा? क्या पाकिस्तान में कभी कर्ज की जंजीरें तोड़ी जा सकेंगी? ये है आज की डिबेट, जिसमें मेरे साथ शामिल होंगे सरमद इकबाल साहब जो कि एडवोकेसी एंड कैंपेन स्पेशलिस्ट हैं, इस्लामिक रिलीजन डेट कैंपेनर। बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा अहम मौजू उठाया है। इस पे हमारे पाकिस्तान में तो इस पे बहुत कम बहस हुई है, लेकिन बाकी दुनिया में ये इकनॉमिक जस्टिस का इशू है। डेट का क्वेश्चन जो है ये मुआशी इंसाफ का इशू है, और इस पे बड़ी बड़ी कैंपेनें मौजूद हैं, बहुत मूवमेंट्स मौजूद हैं, बहुत एक तरह के डिस्कोर्सेस मौजूद हैं, बहुत कुछ लिखा गया है। लेकिन हमारे यहाँ जो है ये सिर्फ ये समझा जाता है कि शायद डेट जो है ये एक इकोनॉमिक मैटर है, और ये शायद मईशतदानों का, फाइनेंस एक्सपर्ट्स लोगों का इशू है, और उन्हीं तक छोड़ देते हैं हम लोग। हम ये समझते हैं कि ये शायद वो नो गो एरिया है फॉर सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट, फॉर जर्नलिस्ट, फॉर कॉमन पीपल। वो इस इशू को ये समझते हुए हिचकिचाते हैं कि शायद ये बहुत टेक्निकल इशू है, बड़ा गंभीर है, बड़ा कम्प्लेक्स है, उस पर ना अपनी राय देना, अपना हक, शायद उनको लगता है कि हमारा हक नहीं है शायद इस पे बोलना। कुछ चंद फिगर्स हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, सिर्फ वही डेट सिचुएशन पे बात कर सकते हैं। लेकिन आप कहते हैं सबका इशू है। हम ये समझते हैं कि ये सबका इशू है, इसलिए कि कर्जे सॉवरेनिटी के नाम पे लिए जाते हैं, कर्जे मेरे और आपके नाम पे लिए जाते हैं। हुकूमतें कर्जे नहीं लेती, कर्जे स्टेट लेती है, एंड स्टेट इज फॉरएवर, स्टेट इज सॉवरेनिटी। स्टेट के नाम पे कर्जे लेते हैं, तो हुकूमतें इसीलिए जो भी आती हैं कर्जे लेती हैं, चली जाती हैं, वो कर्जे हम पे रहते हैं और अवाम पे रहते हैं। सरमद साहब, ये जो कर्ज लिए जाते हैं, मुमालिक कर्ज लेते हैं अपने तरक्याती काम, पाकिस्तान है, पाकिस्तान को डैम्स की जरूरत है, पाकिस्तान बिजली का क्राइसिस फेस कर रहा है, तो क्यों कर एक आर्गूमेंट है कि पाकिस्तान कर्ज ना ले तो डैम कहाँ से बनाए? बहुत शुक्रिया। पहली चीज़ तो ये है कि जो स्टेट है वो सिटीजन्स के ऊपर बनती है ना, तो जो कर्ज लिया जाता है वो सिटीजन्स की फलाह बहबूद के लिए लिया जाता है, सिटीजन्स की बेसिक राइट्स को जो है मीट करने के लिए लिया जाता है। अब स्टेट के कर्जे जो है लेना ये एक डिबेटेबल बात है। कुछ लोग समझते हैं कि जो एंटी डेट कैंपेनर्स हैं वो सारे कर्ज़ों के खिलाफ बात कर रहे हैं। सारों के खिलाफ तो हम बात ही नहीं कर रहे, हम उन कर्ज़ों के खिलाफ बात कर रहे हैं जिससे हम अपनी आमदन में इजाफा नहीं कर सकते।
ताकि आमदन में इजाफा हो तो हम वो रिपे वो कर किस तरह पाएंगे के ना। कर्जे होते हैं? अमूमन तो हुकूमतें तो हमें ये बताती हैं कि उन्होंने कर्ज लिया है बिजली को पैदा करने के लिए, डैम बनाने के लिए या बड़े बड़े मंसूबों के लिए। सर इसकी आसान सी एक एग्जांपल है कि अगर हमारी हुकूमत कर्जा ले रही है डैम बनाने के लिए तो उससे क्या फ़ायदा होगा? इकोनॉमिक एक्टिविटी एक जनरेट होगी, पानी, आपका सैलाब जो वाला पानी सैलाब स्टोर वाला होगा, पानी स्टोर होगा, आप जो काश्तकारों है- को जब पानी चाहिए तब वो पानी मिलेगा। तो इस नाम पे अगर हुकूमत कर्ज ले तो आपको क्या एतराज़ है? हमें कोई इस पे एतराज़ नहीं है। हम इस चीज़ के ऊपर एतराज़ वहाँ उठाते हैं जहाँ पे हम कर्जा लेते हैं फिजिबिलिटी स्टडी करने के लिए, जहाँ हम कर्जा लेते हैं अपने जो मुल्क के अंदर जो कुछ ऐसे इदारे हैं उनकी रिस्ट्रक्चरिंग करने के लिए, जिससे कोई मुआशी एक्टिविटी तो पैदा नहीं हो रही, उससे हम कोई पैसा जनरेट तो नहीं कर रहे। जब हम कर्जा लेंगे कि जिससे हम वो काम करें जो हमें मुआशी रिटर्न कोई ना दे, तो वो कर्जा तो हमारे ऊपर बोझ बनेगा ना। और अगर ऐसा कर्जा लेंगे जिससे हमें जो है 100 रुपये लगाए हैं 200 रुपये हमें वापस मिल रहा है, उसमें 100 रुपये हम वापस कर्ज चुका भी सकते हैं, तो ऐसे कर्जे के तो हम खिलाफ बात ही नहीं कर रहे। हम तो कहते हैं ऐसा कर्जा हो जिससे मुआशी एक्टिविटी बढ़े। लेकिन ऐसे कोई एग्जांपल देना चाहेंगे ऐसे कर्जे जो आप कह रहे हैं मुआशी एक्टिविटी नहीं बढ़ी, कर्जे पाकिस्तान में आए, पाकिस्तान ने वापस नहीं किए, या पाकिस्तान उन कर्जों को लेने के लिए कर्जे और ले रहा है? सर इस वक्त अगर आप पुराने कर्जे देखें, पाकिस्तान ने जो है बहुत सारे कर्जे ऐसे लिए हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर जिसमें जो है इस इशू के ऊपर बात बनती है कि हम ये बात करें कि जी इससे कोई इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी नहीं आई। एक एग्जांपल इस तरह से भी देखी जा सकती है कि आपने वो कर्जा लिया है जिसमें आप जो है अपने इदारों को नई कुर्सियां, नई मेज़ें, नई सीटिंग एनवायरनमेंट दे रहे हैं, क्या इससे कोई जो है रेवेन्यू आपका जनरेट होगा? तो इस तरह के कर्जे भी लिए गए हैं इस तरह के कर्जे फर्नीचर वगैरह देने के लिए। बिल्कुल। खालिक साहब आपको इस पे बात करना चाहें कि वो ऐसे चंद एक कोई एग्जांपल देना चाहें जिसमें आप समझते हैं मुआशी जो है एक्टिविटी नहीं हुई। देखें इसके थोड़ा सा अगर आप वापस जाएं तो 1970 तक पाकिस्तान के अंदर जो उससे पहले कर्जे लिए गए उसके से बड़े डैम्स हैं, वैसे तरबेला डैम, मंगला डैम और बड़े इस तरह कर्जों के से डैम बने। जी जी, इस मेगा प्रोजेक्ट्स बने। तो जो प्रोजेक्ट्स लोन्स होते हैं ना, उनसे फिर भी इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होती है। लेकिन जब आप प्रोग्राम्स के लिए छोटे छोटे डे टू डे अपनी जो ज़रूरियात है पूरा करने के लिए भी कर्जे लेना शुरू कर दें, तो वो तो आपकी गोया आपने अपनी पूरी लाइफ जो है कर्जों के ऊपर क्या खड़ी कर दी। हुकूमतें रोजमर्रा जिंदगी रोजमर्रा का निजाम चलाने के लिए भी कर्जे लेते रहे हैं सर पाकिस्तान? बजट डेफिसिट के लिए आप कर्जे लेते हैं बेशुमार। वो मतलब वो चीजें जो आप टैक्स रेवेन्यू से जिनको फंड कर सकते हैं, टैक्स बढ़ा के छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स जो रन कर सकते हैं, उनके लिए कर्जे लेने की जरूरत नहीं है, उनके लिए भी आप कर्जे लेते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट के लिए। और आप अच्छी इकोनॉमिक मॉडल बनाते हैं, उसके लिए आप लोनिंग का प्रोग्राम करते हैं, अच्छे इदारों से लोनिंग करते हैं और उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस ट्रांसपेरेंट हैं, पब्लिक के सामने है, पार्लियामेंट को पता है, तो इट्स ओके। उससे हमें पता भी चले कि ये कहाँ इस्तेमाल हुए हैं, कैसे इस्तेमाल हुए हैं, इनसे फायदे क्या हुए। लेकिन यहाँ पे ऐसे बेशुमार प्रोजेक्ट्स होंगे या हैं जो प्रोग्राम लोनिंग के अंदर जिन पे सिर्फ प्रोग्राम्स हुए हैं, जैसे सरमत कह रहे थे कि अगर आप वो ऐसे कर्जे हैं आपके पास जिनसे आप नॉन प्रोडक्टिव काम करते हैं, तो वो आप पे कर्जा जमा होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो उसकी यही वजह है कि अब इस वक्त हम पाकिस्तान जो कर्जे ले रहा है वो पिछले कर्जे सिर्फ रीपे करने के लिए ले रहे हैं। यानी हम कर्ज अब ले रहे हैं पिछले कर्ज चुकाने के लिए। 5 to 6 बिलियन डॉलर एनुअल डेट रीपेमेंट करते हैं, यानी प्रिंसिपल अमाउंट और उस पर सूद हर साल। हर साल 5 से 6 अरब रुपए या डॉलर? डिफरेंट डॉलर सर, इसलिए कि फॉरेन लोन्स डॉलर्स अरब होते हैं। डॉलर जो है हम वापस करते हैं जी जी हर साल, और वापसी के लिए कर्जे लेने पड़ते हैं आपको। आपका टोटल आप जब बजट कभी देखें, एनुअल बजट जो होता है उसके अंदर आप देखें तो आपकी सबसे बड़ी जो बजट आइटम है वो रीपेमेंट ऑफ लोन्स है, उसके बाद आपका डिफेंस है, उसके बाद बाकी चीजें। तो 70% से ज्यादा तो ये दो हेड्स जो है ना आपका टोटल बजट खा जाते हैं। तो जो असल मेन चीज है वो डेट सर्विसिंग है। ये दैट्स व्हाई वी आर हाईलाइट कर रहे हैं, हम इस चीज को फ्लैग कर रहे हैं कि ये परसिस्ट कर रहा है। 2007 से अब तक पाकिस्तान का डेट जो है मुसलसल बढ़ रहा है। 2007 के बाद मुसलसल बढ़ रहा है, ये कम नहीं हो रहा। और ये चीज जो है ये इट्स अ मैटर ऑफ कंसर्न फॉर एवरीबॉडी।
for economists, for the journalists, for the media, for all people. शर्मा साहब, कहाँ 2007 के बाद कोई ऐसे स्टैटिस्टिक्स भी हैं कि 2007 के बाद हम कहाँ जंप कर गए या उससे पहले था? कौन से अदवार के अंदर ज़्यादा कर्ज लिया गया और वो भी कर्ज की वापसी के लिए? सर बिल्कुल स्टेटिस्टिक्स मौजूद हैं। आप सिर्फ अगर देखें 2007 में जो है 19.6 बिलियन डॉलर का हम पे कर्जा था, और आज अगर आप तकरीबन 20 बिलियन डॉलर था 2007 तक। जी बिल्कुल। और अगर आज आप देखें तो वो 66.490 जो है बिलियन डॉलर पे पहुंच चुका है। ये फॉरेन डेट, ये फॉरेन डेट की हम बात कर रहे हैं। डोमेस्टिक जो बैरूनी कर्जा है 20 रफली अरब डॉलर था 2007 में, और आज 2015 रफली 8 सालों के अंदर हम कोई 46 अरब डॉलर लिया हमने, तकरीबन 40 अरब डॉलर हम ले चुके हैं इन 7 सालों के अंदर। तो वो कहाँ जाते हैं ये इतना पैसा? सर इसीलिए जो है हम बात करते हैं ना कि बहुत सारे कर्जे ऐसे हैं जो कि सिर्फ लिए जा रहे हैं पुराने कर्जों को देने के लिए। तो वो जो पैसा हम ले रहे हैं वो लेते हैं हम एक से और दूसरे को हम वापस कर रहे हैं वही पुराना कर्जा तो हम पे मौजूद है, लेकिन सिर्फ हमने जो है वो शराइत को पूरी करने के लिए, टाइमलाइंस को मीट करने के लिए हम वो कर्जा टाइम पे अगलों को वापस कर रहे हैं। कर्जा तो हमारे ऊपर दूसरे बैंक का आ गया, एक का हमने ख़त्म किया। तो अब वो जो कर्जे कहाँ जाते हैं, ये जो डिस्कशन है, इस डिस्कशन को जो है पब्लिक होने की ज़रूरत है। हमने बहुत सारे कर्जे लिए हैं तरक्याती कामों के लिए, हमने बहुत सारे कर्जे लिए हैं पाकिस्तान में इरिगेशन सिस्टम को अपलिफ्ट करने के लिए, हमने पाकिस्तान में बहुत सारे कर्जे लिए हैं अपनी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसको बढ़ाने के लिए। लेकिन सवाल ये आता है कि क्या वाकई वो कर्जे वहीं खर्च हुए हैं? इसके ऊपर जो है मालूमात इकट्ठी करने की ज़रूरत है। और हम जो इस वक्त बात कर रहे हैं कि इस एंटी डेट जो हम अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं वो यही है कि बहुत सारी मालूमात अवेलेबल ही नहीं है कि कौन से कर्जे हमने लिए हैं, कब लिए थे और वो खर्च किधर हुए हैं। तो उनकी डिटेल्स को इवन छुपाया जाता है। जिस तरह के कर्जे लिए गए आप ये कह रहे हैं? सर इकोनॉमिक एक्टिविटी की जो डिटेल्स हैं क्लासिफाई ये किया गया है कि वो जो है पब्लिक की डॉक्यूमेंट नहीं है, पब्लिक डॉक्यूमेंट ही नहीं है। यानी जिन लोगों के टैक्स से या जिन लोगों के नाम पे आप कर्जा ले रहे हैं उनको पता नहीं चलना चाहिए, ये मतलब हुआ उसका? इन अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं। सर 8 साल के अंदर ये जो 46 अरब डॉलर का इजाफा हुआ है, तो जिस रेशो से हम बढ़ रहे हैं आपको लगता है कि इसी तरह और बढ़ जाएंगे खुदा ना खास्ता? सर अगर हमने अपनी जो है फाइनेंशियल प्लानिंग, रीपेमेंट स्ट्रेटजीज, इनको अगर रिविजिट ना किया और अपनी जो है बोरोइंग को कंट्रोल ना किया तो हम जो है एट द एंड डेट ट्रैप में भी जा सकते हैं। मतलब हम कमा 100 रुपये रहे हैं और कर्जा हम पे 200 रुपये होगा, 100 के अगेंस्ट 200 रुपये का कर्जा होगा। ये अल्लाह ना करे ऐसा स्टेज आए, लेकिन ऐसा लेकिन जिस स्पीड से जिस रेशो से जा रहे हैं वो उसी तरफ इशारे हैं। अब खालिक साहब बताइएगा, इदारे जो कर्जा देते हैं, IMF हो, वर्ल्ड बैंक हो, एक तो क्या सिर्फ इदारे कर्जा देते हैं या मुमालिक भी कर्जा देते हैं और उनका मकासद क्या होते हैं? देखिए इस वक्त जो अगर आप ग्लोबल इसको डिफाइन करना चाहें तो ग्लोबल जो फाइनेंशियल आर्किटेक्ट है पूरी दुनिया का, वो ठीक वो कर्जों पे रिलाई कर रहा है। मुल्क दूसरे मुल्कों को एक दूसरे को कर्जा देते हैं, इदारे एक दूसरे को कर्जा देते हैं, हर मुल्क किसी न किसी का मकरूज है। खुद अमेरिका मकरूज है, जापान भी मकरूज है, लेकिन ये कर्ज खा भी हैं। मतलब एट ए टाइम जो यूरोपियन मुल्क या इंडस्ट्रियलाइज कंट्री हमें कर्जा देते हैं वो खुद भी किसी हद तक मकरूज हैं। लेकिन बात ये नहीं होती, ये आर्ग्यूमेंट जो है कि जी अमेरिका भी बहुत मकरूज है, फलाना मुल्क भी बहुत मकरूज है, ये जस्टिफाई ये नहीं करता कि हम रेकलेसली बोरोइंग करते जाएं। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि क्या हमारी आप प्रोग्राम से पहले बता रहे थे कि अमेरिका का इतना कर्जा है कि सारी दुनिया के ऊपर उतना कर्जा ना हो। यस उनका बहुत ज्यादा कर्जा है, बट दे हैव अ कैपेसिटी टू रीपे। उनकी कैपेसिटी है रीपे करने की। ऑफ कोर्स उनकी इकोनॉमी देखें, उनकी डेट टू जीडीपी रेशियो देखें, दैट इज इंपॉर्टेंट। कर्जा होना इतनी बुरी बात नहीं है। डेट टू जीडीपी रेशियो इज द मेन थिंग। लेमैन को समझ वापसी की सलाहियत ये है कि आपकी जितनी नेशनल इनकम है, जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, क्या उसका कितने परसेंट है, आपकी इनकम कितनी है और आपने देना कितना है। पाकिस्तान में एक लॉ बना हुआ है, 2005 में ये लॉ बना हुआ था। इस लॉ का नाम है फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड डेट लिमिटेशन एक्ट। ये एक्ट कहता है कि पाकिस्तान के कर्जे उसकी डेट टू जीडीपी रेशियो 60% से नहीं बढ़नी चाहिए, लेकिन ये रेशो इस वक्त 66% है, यानी उससे ऊपर चली गई, उससे ऊपर है। और हम ये समझ रहे हैं, मेरा जाती ख्याल और ये है, किसी एक दौर में आई बनी होगी या पिछले कुछ अदवार में? नहीं, ये 2005 में जनरल मुशर्रफ के दौर में ये एक्ट बना है।
نہیں یہ جو 66% پہ چلا گیا جو کہ 60% ہونا چاہیے تھا ریشو، یہ ایک سال کی ہے پچھلے ادوار کی ہے؟ نہیں، یہ اس وقت سے لے کے 2005 سے اب تک جو ہے نا کبھی 62%، 3%، یہ 60% تک لانے میں کوشش تو کرتے ہیں پوری فگرز فیکٹس لگا، لیکن یہ کبھی نہیں آئی. گویا یہ بارز اسی لیے بہت سارے ممالک نے اپنے اس طرح کے لاز بنائے ہوئے ہیں. اس کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ قرضے نہ بڑھیں ہمارے، لیکن یہ اپنے اوپر ایک بار آپ خود لگاتے ہیں کہ میں نے اتنے قرضوں سے اوپر نہیں جانا، لیکن اس کے باوجود اس پہ بھی عمل نہیں ہوتا. اس پہ عمل نہیں. اچھا میں آپ سے سوال پوچھ رہا تھا کہ ادارے، سرمد صاحب کی طرف بڑھ جاتے ہیں، جو ادارے ہیں IMF ہو، ورلڈ بینک ہو، ان کے کیا انٹرسٹ ہوتے ہیں قرضہ دینے میں؟ یہ ان کے کوئی انٹرسٹ ہوتے ہیں، مقاصد ہوتے ہیں جو پورا کرنا چاہتے ہیں؟ سر اس سیناریو کو سمجھنے کے لیے نا تھوڑا سا ہمیں ہسٹری میں جانا پڑے گا کہ ہسٹری میں جو تھا نا جس وقت ویسٹرن کنٹریز ان کے پاس سرپلس منی پڑا ہوا تھا، ان کے بینکس میں ایکسٹرا پیسہ پڑا ہوا تھا، تو اس پڑے ہوئے پیسے پہ تو ان کو کچھ فائدہ نہیں ہونا تھا. تو واٹ دے ڈیڈ واز دے اسٹارٹیڈ لوننگ مختلف ممالک کو گرانٹس کی شکل میں. ان کے پاس اضافی پیسہ ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو ایگزیکٹلی اور وہ گرانٹس کی صورت میں دیتے رہے، گرانٹس کی صورت میں پہلے دیا، اس کے بعد جو ہے اس کو لونز میں کنورٹ کرتے رہے، اور اب آ کے لوننگ کی عادت ایسی ڈلی ہے کہ لوگوں کی عادت مضبوط ہو گئی اور اب وہ اداروں سے قرضے لیتے رہتے ہیں. یہ انٹرسٹنگ سرمد صاحب آپ چیز بتا رہے ہیں، یعنی پہلے ان کے پاس اضافی پیسہ ہے، انہوں نے پہلے عادت ڈالی مدد کے ذریعے کہ امداد دیں لوگوں کو، پھر اس امداد کو قرضوں میں بدلا، اب وہ عادت ڈل گئی ہم جیسے غریب ملکوں کو. ایگزیکٹلی سر، اگر آپ اس سیناریو کو سمپل اتنا سا سمجھیں کہ بینک بنتا کس لیے؟ بینک کا تو پرائم انٹرسٹ جو ہے وہ جو ہے اپنے انکم جنریٹ کرنا ہے نا، اس نے انٹرسٹ کے تھرو انکم جنریٹ کرنی ہے، اور وہ انٹرسٹ آئے گا کہاں سے؟ جب پیسہ سرکولیٹ ہوگا. پیسہ سرکولیٹ کیسے ہوگا؟ لونز کی شکل میں ہوگا. اب بینک جو ہے وہ کسی کو ایڈ تو دینے سے رہا، اس نے پیسہ دینا ہے تو آپ واپس اپنا روپیہ لینا بھی ہے اور سود سمیت لینا ہے. تو اسی طرح ہی انٹرنیشنل ادارے جو چل رہے ہیں وہ بھی اگر آپ کو 100 روپے دیتے ہیں تو آپ سے 200 روپے ان ریٹرن لیتے ہیں واپس. صرف پیسہ لینا ہی ریٹرن ان کا مقصد ہوتا ہے، سم ٹائم پولیٹیکل گینز بھی ان کے ہوتے ہیں، سر پولیٹیکل ایجنڈاز. رائٹ، ڈیٹ پالیٹکس ہے ایک بیسکلی نا، جس سائڈ سے ہم اس کو اپروچ کر رہے ہیں کہ ڈیٹ پالیٹکس جو ہے نا یہ پریویل کرتی ہے. میں اس پالیٹکس کی ڈیٹیل ڈسکشن میں آنا ہے. اچھا پہلے ایک چیز اور بتائیے گا کہ قرض جو ہے وہ ڈالرز میں لیا جاتا ہے، اس کے پیچھے بھی کوئی وہ ہے؟ کیونکہ ہم تو روپیز میں ارن کرتے ہیں پاکستان میں. سر انٹرنیشنل جو ہے جو کرنسی چیز چلتی ہے جو کہ ایک موڈ آف ایکسچینج ہے انٹرنیشنلی، تو وہ ایک یونیفارم کرنسی ہے جو کہ US ڈالر میں چلائی جاتی ہے. باقی مختلف ممالک کے درمیان جب ٹریڈ ہوتی ہے تب بھی آپ دیکھیں تو ان کی کرنسیز یوز کرتی ہیں، یا فار ایگزامپل یورو یوز ہوتا ہے یا اسٹرلنگ یوز ہوتا ہے، لیکن مین فیکٹر جو ہے وہ USD کا ہی ہے، US ڈالر ہی یوز کیا جاتا ہے. اب اس کے پیچھے بھی جو ہے ایک پورا جو ہے نا سیناریو ہے جس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرنے کی اور انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ ڈالر میں ہی کیوں یا فورن کرنسی میں ہی کیوں. فورن کرنسی میں دینے کا مقصد یہ ہے کہ when you are giving $100 to one country، انہوں نے جب اس کو اپنے روپوں میں کنورٹ کیا دیٹ از بہت زیادہ پیسے، لیکن جب ریٹرن کرنے کی باری آئی تو ہم ریٹرن کر رہے تھے روپوں میں، جب ہم نے اس کو کنورٹ کیا تو ہم نے اس سے ڈبل پیسے جو ہے نا کنورٹ کر کے US ڈالر میں دیے. تو وہ جو ایک سیناریو ہے نا کہ ہم سے وہ زیادہ پیسے لیتے ہیں وہ اسی طریقے سے آتا ہے. اس میں کرنسی انفلیشنز بھی آتی ہیں، سویپس بھی آتے ہیں، بہت ساری اور ڈسکشنز بھی ہیں اس کے اندر، لیکن جو ہے جو پرائم چیز یہی ہے کہ انٹرنیشنل کرنسی میں اس لیے لیے جاتے ہیں کہ وہ اپنے اکانومی کو اسٹرینتھن رکھنا چاہتے ہیں، اکانومی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے. اس میں اور بھی میں سرمد کی بات ایڈ کر دوں کہ جب یہ ادارے بنے تھے نا، یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے 1945 میں IMF ورلڈ بینک اس وقت بنے تھے بریٹن ووڈز میں. ان کا مقصد کیا تھا بنانے؟ ان کا مقصد 2 مقصد تھے. ایک تو مقصد تھا جو انٹرنیشنل اکنامک سسٹم ہے اس کی اسٹیبلٹی کے لیے IMF رول ادا کرے گا. اسی لیے IMF کی جو لونز ہوتے ہیں وہ پروجیکٹ لونز نہیں ہوتے، وہ بیلنس آف پیمنٹس کے لیے ہوتے ہیں، حکومتوں کو ملکوں کو دیے جاتے ہیں. جو ورلڈ بینک ہے اس کے لونز ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے لیے لیے جاتے ہیں. اسی لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے ہمارا تربیلا منگلا ڈیم یہ ورلڈ بینک کی فنڈنگ سے بنے ہوئے ہیں. ٹھیک، تو IMF اور باقی جو ورلڈ بینک ہے اس کی اداروں کی فنڈنگ میں یہ فرق ہوتا ہے. میں عام آدمی کے لیے لیکن اب تو یہ کسی کے کنٹرول میں ہے، کہا جاتا ہے کہ جیسے جو سپر پاور ہیں دنیا کی ان کے کنٹرول میں ہیں اور وہ اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں. یہ بہت اہم سوال ہے. اب یہ بڑا امپورٹنٹ نصب میں اس پہ عرض کروں کہ شروع میں یہ ادارے جو ہے نا ان کا رول اگر ہم دیکھیں یا ان کا آبجیکٹو تھا بننے کا وہ تھا گلوبل ڈیولپمنٹ، کہ دنیا کے غریب ملکوں کی ترقی ہوگی.
یہ بنیادی طور پہ. اور یہ ان کے بندے جو اصل میں جو اس وقت ورلڈ وار 2 کے بعد تباہ حالی ہوئی یورپ میں, اس کو ریکنسٹرکٹ کرنا تھا, اور اس میں ورلڈ بینک کا بڑا رول ہے, مارشل پلان کا بڑا رول ہے, انہوں نے اس کو کیا. اس شروع میں یہ دونوں اداروں نے تھوڑا پازیٹیو رول بھی ادا کیا, لیکن ود دی پیسج آف ٹائم ان کا ایسا میٹامورفوسس ہوا ہے کہ ان کی گورننس پہ بھی کوسچنز ہیں, اور ان کی میتھڈولوجی پہ بھی کوسچنز آ گئے. پالیٹکس انوالو ہوئی اس جی, گورننس اگر آپ ان کی دیکھیں, کبھی آپ دیکھیں جو ورلڈ بینک کا گورننگ ماڈل ہے, اب ورلڈ بینک کا جو بھی پریزیڈنٹ ہے, آپ پچھلے ان کے 20 پریزیڈنٹس دیکھ لیں, کون ہے؟ وال اسٹریٹ. حالانکہ ورلڈ بینک جو ہے پوری دنیا کا ادارہ, پوری دنیا کے ممبرز ہیں اس کے. اسی طرح IMF کا پریزیڈنٹ کبھی بھی یورپ سے باہر کا نہیں ملے گا آپ کو. تو یہ انڈرسٹینڈنگ ہے. باقی ان کے جو گورننس ماڈلز ہیں اس کے اندر آپ دیکھیں تو جو ووٹنگ ریشو ہے, ووٹنگ ریشو امریکہ کی ووٹنگ ریشو ورلڈ بینک کے اور IMF کے اندر 16% ووٹس اس کے ہیں, 84% ریسٹ آف دی ورلڈ ہے. لیکن جو رولز کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ورلڈ بینک یا IMF کے رولز میں کوئی امینڈمنٹ کرنی ہے تو یو نیڈ سپر میجورٹی آف 86%, وچ از ٹیکنیکلی امپاسبل. تو سر اچھا, یہ جو روپے کا تھا, ہماری روپے کی قدر کیوں کر گرتی ہے آپ کے خیال میں؟ کہاں سے؟ مجھے یاد ہے 60 روپیز میں ایک ڈالر ہوا کرتا تھا 2007-8 میں, اب وہ 100 سے اوپر ہے. ڈیفینیٹلی اب اس کو آپ دیکھیں کہ یہ تو بہت ساری چیزیں اس میں انوالو ہیں کہ ہماری اکنامک پالیسیز جو ہیں وہ کتنی بہتر ہیں, کتنی کمزور ہیں, اور کس طرح کر رہے ہیں. اور دوسرا ہماری امپورٹ اور ایکسپورٹ کا بیلنس ہے کہ نہیں ہے ہماری. اور امپورٹنٹ چیز یہ پاکستان کا جو امپورٹ ایکسپورٹ کا بیلنس ہے وہ بھی بری طرح بگڑ رہا ہے. مطلب امپورٹس بہت زیادہ ہیں, ایکسپورٹس بہت. آپ ڈالر کیسے ارن کریں گے جب آپ ایکسپورٹس بڑھیں گے؟ امپورٹ کرتے ہیں تو آپ کی کرنسی جو ہے زیادہ امپورٹس کریں گے تو ڈیپریسیشن ہوگی. آپ انکریز زیادہ کریں گے, ڈالر ارن زیادہ کریں گے, کیونکہ انٹرنیشنل کرنسی جو ہے وہ پیرٹی تو روپی کے ساتھ انٹرنیشنل کرنسی ایک ہی ہے, ڈالر ہے. یہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ ڈالر انٹرنیشنل کرنسی ہے, اسی کے ساتھ ہونا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ملکوں کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اپنی کرنسی جو ہے وہ پیرٹی کس کے ساتھ, یورو کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں, ین کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں, یا ڈالر کے ساتھ. تو چونکہ ڈومیننٹ کرنسی ہے تو زیادہ تر ملک اسی کے ساتھ, ڈالر کے ساتھ ہی کرتے ہیں. اس کے ساتھ ناظرین, پاکستان کا ہر شخص مقروض ہے 1 لاکھ روپے سے زیادہ قرض کا. پاکستان کی جو حکومتیں ہیں مختلف ادوار میں جو قرض حاصل کرتی رہی ہیں, کن مقاصد کے لیے قرض کیوں ضروری ہے, اور جو قرض جس مقصد کے لیے پاکستان میں حاصل کیا گیا کیا وہ پورا کیا گیا ہے؟ کیا کبھی وہ دور آئے گا کہ پاکستان اپنا یہ قرض ختم کر پائے اور اس کو رن کر پائے بغیر قرض کے؟ سرمد صاحب, ایک ڈیٹ پالیٹکس بھی ہے, یہ قرضوں کی سیاست بھی ہے, یہ کیا چیز ہے؟ سر قرضوں کی سیاست بیسیکلی جو ہے ایک فینومینا ہے جو کہ یوز کیا جا رہا ہے. جس طرح خالق صاحب نے ارلیئر بات کی تھی کہ شروع میں جو قرضے دینے والے لوگ ہیں یا جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی گورننس تھی کہ وہ ملکوں کو اپلفٹ کرنا چاہتے تھے, ان مسائل سے نکالنا چاہتے تھے جن کے ساتھ ان کا سامنا تھا. لیکن آہستہ آہستہ وہ چیز ٹرانسفارم ہوتی گئی اور آخر میں وہ بن گئی کہ آپ جو ہے ان تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو ایز این انویسٹمنٹ اپرچونٹی دیکھو. وہ آپ کو قرضہ دے رہے ہیں تاکہ ان کو اس کے اوپر ریٹرن حاصل ہو سکے. آسان الفاظ میں ایک جگہ اپنی انویسٹمنٹ لانے سے پہلے ان کو عادی کرنا اور اس کے بعد اس انویسٹمنٹ کو لا کے اس کے اوپر ریٹرن لینا. اور پروبیبلی جو کچھ اور تھیوریز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ یہی جو آپ کو قرضوں کی عادت ڈالنے کے بعد آپ کے فائنینشیل سسٹمز کو کنٹرول کرنا, آپ کی سوورنٹی کو کنٹرول کرنا, یہ بھی پرائم آبجیکٹیو ہو سکتا ہے. اپنی مرضی کے مقاصد جو بھی ان کے ہیں وہ حاصل کیے جا سکتے ہیں. کہاں سے ہمیں یہ عادت ڈلی خالق صاحب؟ جیسے بڑی انٹرسٹنگ بات ہو رہی تھی کہ اگر کہیں پہلے امداد دی گئی, لوگوں کو عادت ڈالی گئی, پھر امداد روک کے چھوٹے چھوٹے قرضے دینے شروع کیے گئے اور پھر وہ قرضے بڑھ گئے, تو یہ عادت کہاں سے پاکستان کو پڑی بھائی دوے؟ کس ایرا میں؟ اب دیکھیں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. مجھے ہمارے ایک سینئر دوست نے بتایا کہ 1970 کا جو پاکستان کا بجٹ تھا وہ سرپلس تھا. سرپلس بجٹ پاکستان کا؟ پاکستان کا, یعنی بجٹ ڈیفیسٹ نہیں تھا. تو اندازہ لگائیں کہ میں خود دیکھ کے حیران ہوا کہ ہماری زندگی میں تو ہم تو جب بجٹ سپیچز ہوتی ہیں تو آج تک بجٹ ڈیفیسٹ ہی ہمارے سامنے آیا. اصل میں جو قرض ہے نا اس کی ایڈکشن ہونا بڑا خطرناک عمل ہے. اٹس ایزی وے ٹو گیٹ. آپ کوئی پروگرام, آپ ایک گورنمنٹ ہیں, آپ نے کچھ کام کرنے ہیں,
آپ بنیادی طور پہ تو اکانومی ٹیکسز پہ چلتی ہے نا, آپ کا ایک بہترین ٹیکسیشن کا نظام ہوتا ہے, اور آپ کا ہمارا تو ٹیکس کا نظام جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے, اٹس نیور بین بلو راؤنڈ اباؤٹ 9 یا 10% آف دی ٹوٹل پیپل آف پاکستان دے پے ٹیکس پیئرز, لیسٹ ان ساؤتھ ایشیا. پورے ساؤتھ ایشیا میں ہم سب سے کم ٹیکس سب سے کم, مطلب ہماری ٹیکس کی تو حالت ہی بہت بری, اور ول بھی نہیں ہے حکومت کی کہ وہ ٹیکسیشن کو, لیکن 70 میں کون سا اچھی ہوگی ہے جس میں سرپلس بجٹ لیا ہے؟ وہ صرف ٹیکسوں پہ نہیں تھی, مطلب اس میں اور بہت ساری چیزیں تھیں. اس وقت آپ کو گرانٹس بھی مل رہی تھیں, لونز آپ بہت کم لے رہے تھے, اور آپ نے اپنے اوقات میں ان دنوں میں عادی کیا جا رہا تھا. میرا وہی سوال کہ کہاں سے ایڈکشن ہوئی ہمیں؟ ایڈکشن سر اس وقت ہو جاتی ہے جب آپ محنت نہیں کرنا چاہتے, جب آپ کی حکومت اور ان کے لوگ ایزی وے تلاش کرتے ہیں فنڈنگ کا, اور ایزی وے کے لیے یہ ونڈوز ہر وقت کھلی ہوتی ہیں, یہ ونڈوز ہوتی ہیں IMF, ورلڈ بینک اور باقی بھی آپ لوگوں جہاں سے. اور ہوتا کیا ہے, اثر میرے اور آپ پہ ہوتا ہے. گورنمنٹ تو لون لے لیتی ہے, لون لے کے اللہ تللے بھی اڑا لیے, کچھ کام بھی کر لیے اور رپورٹیں بھی دے دیں, لیکن الٹیمیٹلی وہ لون اور اس کے امپیکٹس وہ لوگوں پر کیسے آتے ہیں, آپ کے بچوں پہ, ہمارے بچوں پہ کیسے آتے ہیں؟ وہ دیکھیں اثرات اس طرح آتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ بجلی, گیس, پانی, یہ ٹیکسز جو چھوٹے موٹے اور ٹیکسز ابھی لگا رہے ہیں, انڈائریکٹ ٹیکسز بھی, یہ کس لیے لگاتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے ٹوٹل ٹیکسز ریونیو جتنا پاکستان جنریٹ کرتا ہے اس کا 47% ڈیٹ ریٹائرمنٹ کے لیے جاتا ہے. 100 روپے ٹیکس میں اکٹھا ہوا ہے نا, 47 روپے IMF یا ورلڈ بینک کو واپس کرنے پڑتے ہیں ہمیں اس میں. یعنی آدھی ہمارا جو کلیکشن ہے وہ تو پہلے باہر گئے. وہ ہے ہی اس لیے کہ, اور فرض کریں اسی لیے تو کسی وقت آپ کو لگتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں اور پیسے تو آپ ہمیں کم دے رہے ہیں, زیادہ دیں, تو پھر یہ پرپوزل آتی ہے اچھا بجلی کی قیمت بڑھا دیں, فلاں کی قیمت بڑھا دیں, اس کی قیمت بڑھا دیں. تو آپ کے پاس کوئی, آپ نے چونکہ جو لونز لیے ہیں وہ پروڈکٹیو کاموں کے لیے تو لیے ہی نہیں, تو ان کی ہدایت مان کے بوجھ عوام پہ ڈالا جاتا ہے. جی ان کی ڈکٹیشنز ہیں. یہی جو آپ نے پہلا سوال کیا تھا سرمت کے, ڈیٹ از اے پالیٹکس, اور وہ پالیٹکس یہ ہے کہ کہیں آپ نے ٹرمز اینڈ کنڈیشن سخت رکھنی ہے, کہیں نرم رکھنی ہے. ہماری ایک چھوٹی سی اسٹڈی تھی, ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں جہاں ڈکٹیٹرز آئے ہیں ان کے ساتھ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں عالمی اداروں کی وہ ذرا سافٹ رکھی گئی ہیں. جب سیولین حکومت ڈیموکریٹک گورنمنٹس آئی ہیں ان کے ساتھ سخت رکھی گئی ہیں. تو دس از آل وٹ پالیٹکس از, کیونکہ جو آپ کی ڈکٹیٹرز کی ریجیمز ہوتی ہیں ان کے ساتھ جو عالمی مالیاتی ادارے ہیں جب وہ انگیج ہوتے ہیں تو وہ ایک فرد کے ساتھ انگیج ہوتے ہیں, ان کے ساتھ بزنس کرنا بڑا آسان ہوتا ہے ان کے لیے. لیکن جب ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے ساتھ انگیج ہوتے ہیں, اب 18th امینڈمنٹ کے بعد آپ مجھے بتائیں, اب تو مطلب ان کو پرائم منسٹر سے بھی بات کرنی ہے, فائنانس منسٹر سے بھی کرنی ہے, نیچے چیف منسٹر سے, تو اتنے لوگ سٹیک ہولڈرز ہو جاتے ہیں. تو ان کے لیے آسان ہے ڈکٹیٹر سے بات کرنا. سر ایک بندے سے کام ہر وقت بات کرنا آسان ہوتا ہے. اگر اس کو ہم لیں, کاؤنٹر آرگومنٹ یہ ہے کہ اگر ایسا ہے تو ابھی آپ خود بتا رہے ہیں کہ جو 8 سال گزرے ہیں پچھلے, وہ ڈکٹیٹرز کے سال نہیں ہیں, وہ ہمارا ڈیموکریٹک سسٹم تھا اس کے اندر زیادہ تر. تو اس کے اندر $46 بلین, اور پورے پاکستان کے اندر جو آج 2007 تک $20 بلین کا قرض ہے, تو قرض تو جمہوری ادوار کے دوران میں بڑھا ہے. نہیں وہ جو خالق صاحب والی بات کے اوپر. اچھا اس میں سر میں ایک چیز کہتا چلوں کہ ابھی تک کوئی ایسی انفارمیشن کلیئر کٹ سامنے نہیں آئی کہ پاکستان نے 1947 سے لے کے آج تک ٹوٹل قرضہ کتنا لیا ہے, اس میں سے جمہوری دور کا قرضہ کتنا تھا اور غیر جمہوری دور کا قرضہ کتنا تھا. یہ اسٹیٹسٹکس اویلیبل نہیں ہے. نہیں ہے, اگر ہے بھی تو وہ شیئرڈ نہیں ہے, پبلک نہیں ہے, پبلک نہیں ہے, سیکرٹ کا. تو اب اس چیز کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ انفارمیشن نہیں ہے تو ہم یہ کسی کو بلیم کر نہیں سکتے کہ جو 46 بلین لیا گیا یہ نیا لون لیا گیا. ہو سکتا ہے کسی پچھلے قرضوں کی جو قسطیں ہیں وہ جمع ہو کے ابھی ریپے ہو رہی ہوں. تو کسی ایک کو فنگر پوائنٹنگ کرنا کہ جی اس ڈیموکریٹک دور میں اتنا قرضہ لیا گیا, ہو سکتا ہے وہ پیچھے کسی نان ڈیموکریٹک دور میں جو قرضہ لیا گیا اس کی قسطیں ہوں. ہو سکتا ہے کسی ٹائم کے دوران وہ جو ہے ان قرضوں کے اوپر ایک فریز لگا دیا گیا ہو کہ ہم 10-15 سال بعد اس کا موریٹوریم ختم کریں گے, تو اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے اس کی یہ ساری ڈیٹیلز اویلیبل نہیں ہے, اسے چھپایا جاتا ہے. بیڈ انٹینشن نہیں ہے. اس میں 1985 کے بعد سے 2013 تک کے فگرز, یہ پچھلی گورنمنٹ میں جب فہمیدہ مرزا اسپیکر تھیں انہوں نے ایک کمیٹی بنائی تھی, انہوں نے کچھ فگرز پبلک کیے تھے کہ
लेकिन 1985 से ऑनवर्ड, 1985 से पहले के, जैसे सरमद कह रहे हैं ना, 1947 से 1985 तक कह लें ब्लैंक पीरियड है, उसके फिगर्स ये वो अवेलेबल नहीं है, ना कभी गवर्नमेंट ने शेयर किए हैं, पब्लिक नहीं है, लेकिन ये फिगर्स इन्होंने उस कमेटी को पब्लिक का, लोगों का राइट नहीं है कि उनके नाम पे कर्जा उन्होंने, उनके बच्चों ने वापस करना है, वो उनको पता भी ना हो कितना कर्जा ले लिया हुक्मरानों ने, तो ये होना चाहिए आइडियली। टोटल कर्जे का तो इल्म है, गवर्नमेंट वो शो कर देती है, स्टेट बैंक या और तरह से आप, मतलब पाकिस्तान का टोटल जो डिटेल नहीं है कि किसने, असल तो चीज है ब्रेकअप्स, क्या अल्ले तल्ले की। जी ब्रेकअप्स नहीं है, वैसे एक कलेक्टिव फिगर है कि पाकिस्तान का एक्सटर्नल डेट फर्ज करें इस वक्त कुछ $70 बिलियन के अराउंड है, और इंटरनल डेट जो है चूंकि रुपीस में है वो 12,000 बिलियन तो समझ ही नहीं आता, समझ नहीं आता कि उसको बस पागल बनाए रखो। सरमद साहब, वेस्टर्न कहा जाता है जिनसे जो ये आलमी इदारे हैं या वो मालिक हैं जो पाकिस्तान जैसे गरीब मुल्कों को कर्जा देते हैं, क्या वो इन मुल्कों को चला रहे हैं, ये ममालिक उनको असल में चला रहे हैं? सर देखें, एक सिंपल सी कैलकुलेशन अगर कर लें, मैंने आपको ₹1 दिया और आपको मैंने कहा है कि आपने मुझे जो है ना 25 पैसे इंटरेस्ट देना है, तो आपसे मैं आइडियली ₹1.25 लिया है ना। सेम इज द सिनेरियो विद द डेट, कि जब आपको कर्जा दिया जाता है तो उसकी शराइत ऐसी होती हैं कि जो है जिसमें आपने उनको डबल ही रीपे करना होता है, और एक बड़ा इजी सा एक इकोनॉमिक मॉडल है जिसमें कहा जाता है कि फॉर एवरी $1 इन्वेस्टेड द पुअर कंट्रीज आर पेइंग $2 बैक। एक उनको दें और उनसे 2 लें, ₹100 दें, ₹200 लें। अब ये वो चीजें हैं, और अपने सियासी काम भी निकलवाएं। जी ये इम्पोर्टेंट, वो बड़ा उनका एग्जैक्टली एक ड्राइविंग फोर्स रखी हुई है आपके ऊपर कि जी ये करें, ठीक है सर, वरना वापस कर्जा कर दें। नहीं यही है सर, देखें जब आप कर्जों की दलदल में इतना धंस जाते हैं ना कि आपके जो डे टू डे के एक्सपेंसेस हैं वो भी आप कर्जों से चला रहे हो, तो फिर आपने जो अपनी सॉवरेंटी को जो है सौदा कर दिया होता है, फिर आप डिक्टेशंस ले रहे होते हैं। डेफिनेटली आप अगर अखबारों का मुताला करें चंद माह के, तो उसमें जो है बहुत सारी चीज़ें जो है सामने आना शुरू हुई हैं कि क्या क्या चीज़ जो है वो गवर्नमेंट कर रही है, और जो हमारे इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं पाकिस्तान में वो उसको किस तनाजुर में देख रहे हैं, और वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो है डायरेक्टली जो है पिन पॉइंट की जाती हैं कि जी ये जो है नंबर्स के साथ प्ले अराउंड किया जा रहा है, ये जो है इंस्ट्रक्शंस इतने समझ नहीं आता। क्या इस जंगल से पाकिस्तान निकल भी सकता है, कर्ज के इस जंगल से? बिल्कुल निकल सकता है सर, और रीसेंट गवर्नमेंट की जो अगर मैं एग्जांपल देता चलूँ तो रीसेंट गवर्नमेंट का तो मैंडेट जो था, मैनिफेस्टो मैंडेट, वो भी यही है कि हमने मुल्क को कर्ज के जंगल से आज़ाद करना है, और उसी के लिए जो है तोड़ने के प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान, कौन सा सर ईयर गुजरा अभी तक जिसमें कशकोल बड़े हुए, मुझे तो ये लगा ये ऐलान किया था जिसका आप रेफरेंस दे रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ने हरीपुर में स्पीच करते हुए 2013 के इलेक्शन से पहले कि हम कशकोल तोड़ देंगे। क्या वो कशकोल टूटता हुआ नजर आया? क्या गवर्नमेंट के जो 2 साल गुजरे हैं पाकिस्तान ने कर्ज लिया नहीं लिया? सर कर्ज लिया है, लेकिन मैंने जिस तरह कहा है ना कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें अभी तक पब्लिक नहीं की गई हैं। हम देख तो रहे हैं कि इस गवर्नमेंट ने कर्ज लिया है, लेकिन इस गवर्नमेंट ने किस गवर्नमेंट का कर्ज वापस रीपे किया है उसको भी देखने की जरूरत है। उस कशकोल पुराना था या कोई बड़ा करके बड़े साइज वाला उठाया इस बार? प्रॉब्ली शायद कशकोल पुराने थे जिसके साइज बड़े होते गए हैं। इसमें एक बड़ी इजी सी चीज़ है कि अगर हमने कर्ज की लानत से जो है ना छुटकारा हासिल करना है और अपनी सॉवरेनिटी को मेंटेन करना है, तो हमें जो है सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू, पैसे जनरेट करने के जो इदारे हैं, हमें उसको इंक्रीज करना होगा। हमें बिजली की जो प्रोडक्शन है उसको फुलफिल करना होगा ताकि हमारी इंडस्ट्री चल सके। हमें जो है अपना रोजगार एग्जैक्टली हमें जो है और ऐसे मौशी जो है निज़ाम को प्रमोट देना होगा, ऐसे प्रोजेक्ट्स लाने होंगे जिससे आपका रेवेन्यू जनरेट हो। उसके बाद जब आपके हाथ में इतना पैसा होगा तो आपको बाहर से जो है कर्जे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खालिक साहब